बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ो दोस्तों, बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं कुछ ज़रूरी बातें करना चाहता था दोस्तों के साथ। कुछ हालिया डेवलपमेंट्स हैं, उस हवाले से 2-3 फ़ैसले भी हुए हैं, वो भी आपको पता होना चाहिए। कश्मीर में स्पेशली इंतखाबात हैं, उसके बारे में हमारा क्या किरदार होना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं दोस्तों को बता दूं कि हमारे बलूचिस्तान के जो चीफ़ हैं, इज़्ज़त माब जनाब सरदार दाऊद ख़ान सदुज़ई, अल्लाह ताला उनको सेहत सलामती ईमान वाली ज़िंदगी बख्शे। बहुत मुतर्रक और बहुत दर्द दिल रखने वाले हैं। एक मुकदमा हमारे पास आया आज़ाद कश्मीर से। फ़ारूक सदुज़ई का बेटा वहाँ हब चौकी में वापडा की ड्यूटी पे थे और वो कत्ल हो गए, लेकिन वहाँ मकामी कंपनी ने और लोगों ने मिल के उसको ख़ुदकुशी का रंग दे के तो उनको भेज दिया लाश उनकी। तो सरदार फ़ारूक साहब जो टालियन से हैं, उन्होंने जिरगा के साथ रब्ता किया और उनकी दादरसी के लिए मैंने उन्हें बलूचिस्तान के चीफ़ के पास भेजा और सरदार दाऊद ख़ान ने वो स्पेशली उसके लिए कोयटा से कराची आए और उन्होंने उनकी पूरी मदद करके और बिलाखिर वहाँ जाके उसकी FIR दर्ज कराई 302 की, उन मुलज़िमों के ख़िलाफ़ जो नामज़द थे। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। यहाँ पड़ोस में थाने में FIR दर्ज नहीं होती। तफ्तीश आगे होनी है जो किस्मत ने लिखा हो, लेकिन हमने ये फ़र्ज़ समझा और ये तमाम लोगों को कश्मीर के सदुज़ई जो हैं ये मकरूज़ हैं सरदार दाऊद ख़ान के कि उन्होंने ज़ाती दिलचस्पी लेके तो ये काम करवाया। उसके बाद वो कोयटा फ़ारूक ख़ान कोयटा गए और कोयटा में वो उनकी मामलत कर रहे हैं कि ये जो केस है उनका ये ट्रांसफ़र हो जाए क्राइम ब्रांच में। और क्राइम ब्रांच में आगे हमारे सरदार हाशिम ख़ान हैं, दुरानी हैं वो, और वो बड़े कमाल के वो SP हैं वहाँ, और वो बड़े कमाल के आदमी हैं। वो ज़ाती दिलचस्पी ले रहे हैं इस केस में। हम मशकूर हैं ट्राइबल चीफ़ कोयटा के कि उन्होंने ये की। दूसरी तरफ आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात का बिगल बच गया और आज़ाद कश्मीर में हम देखते रहे हैं कि लोग इंतखाबी अमल में रिश्तों नातों को भूल जाते हैं और आपस में खामखा की दुश्मनियाँ पैदा करते हैं। तो ये बताना मकसूद है कि इंतखाबी अमल, सियासी रायदही एक आर्जी काम है, एक वक्ती काम है, और किसी आर्जी काम के लिए जो अज़ली रिश्ते हैं, नाते हैं, कबायली वक़ार है, उसको दाव पर नहीं लगाना चाहिए। वोट आप जिसको मर्ज़ी दें, मेरे समेत हर आदमी किसी न किसी पार्टी से ताल्लुक़ रखता है और वो उसके साथ हमदर्दियाँ रखता है। तो वो हमदर्दियाँ पहली चीज़ ये है कि बैलेट बॉक्स के पास जाके तो आप उसका इज़हार करें, लेकिन अगर बहुत ही कोई जिंदाबाद मुर्दाबाद का शौक़ है तो बस वो 1 महीने के लिए कीजिएगा, लेकिन उसकी बुनियाद पर ताल्लुकात और कबीले के अंदर रिफ्ट मत पैदा करें। और जहाँ एक ही कबीले के सदुज़ई कबीले के मुख्तलिफ़ लोग आप लड़ रहे हैं, वहाँ यह कोशिश कीजिए कि जो उनमें सबसे ज़्यादा समझें कि पॉपुलर है और उसको कम सपोर्ट चाहिए, उसको सपोर्ट करें, ताकि पार्लियामान के अंदर कम अज़ कम आपके कबीले का बंदा तो जाए। तीसरा एक डिसीजन हमने रात गए कल किया और वो सिंध के प्रोविंशियल चीफ़ सूबाई सदर के हवाले से था। वो बड़ा बोझिल दिल से हमने किया। एक मुकदमा हमारे पास आया, कराची का एक बिज़नेसमैन जो था उससे यहाँ कश्मीर के एक बिज़नेसमैन के कुछ लेन देन था। तो वो ज़ाहिर है जो प्रोविंशियल चीफ़ था सिंध का, उसकी ड्यूटी लगाई कि आप ये वहाँ से वसूल करके पैसे तो आप हमें पहुँचाएँ। तो महमदुल्ला ख़ान ने वो पैसे तो वसूल किए,
لیکن اس کے بعد وہ 4-5 ماہ گزر گئے، انہوں نے وہ پیسے نہیں پہنچائے، اور اس طریقے سے وہ امانت میں خیانت کے مرتکب ہوئے۔ تمام دوستوں نے جو ہمارے دوست وہاں ذمہ داران ہیں ان سے رابطہ کیا، ان کو بتایا کہ یہ ایک غلط کام ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن انہوں نے کوئی اس کے اوپر کان نہیں دھرے، اور پھر میرا تو ٹیلی فون ہی اٹینڈ کرنا چھوڑ دیا۔ تو جس کسی نے ان کو کہا اس کے ساتھ انہوں نے رابطہ منقطع کر دیا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے لوگوں کو دعوت دینی شروع کر دی کہ کسی کا کوئی کام ہے تو ہمیں آپ پوچھیں، حالانکہ وہ خود کاروبار کرتا ہے کراچی صدر میں۔ مجھے تشویش ہوئی، چونکہ ان کا ہم 4-5 مہینے سے انکوائری کر رہے تھے اور کوشش کر رہے تھے اس کے معاملے کو درون خانہ نپٹا دیں، پس پردہ نپٹا دیں اور اس کو سرفیس پہ نہ لائیں، لیکن موصوف نے 3-4 دن ہوئے یہ گروپس میں یہ ایڈ دینے شروع کر دیے تھے کہ کسی کا کوئی کام ہو تو بتائیں، ہم اس کا مسئلہ حل کریں گے۔ اور میں نے دیکھا کہ مختلف جگہوں سے لوگ جو ہیں ہمارے وہ ان سے رابطہ کرنا شروع ہو گئے، تو میں سمجھا کہ یہ کل جا کے اسی طرح کی کوئی واردات کسی دوسرے کے ساتھ کرے گا اور بدنامی ہوگی، اس لیے ہم نے ہٹا دیا۔ اب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلًا لِتَعَارَفُوا، تو ہمارا تعارف احمد شاہ ابدالی سے لے کے اور نواب جسی خان سے لے کے تو قیس عبدالرشید خان سے لے کے آج تک یہی ہے کہ ہم دیانتدار لوگ ہیں، جنگجو لوگ ہیں، اور خدا پرست لوگ ہیں، اور صلحجو لوگ ہیں۔ اگر ہم یہ گنڈ کپی شروع کر دیں گے، یہ چور بازاری شروع کر دیں گے، یہ بددیانتی شروع کر دیں گے، تو پھر ہمیں نمائندگی کا کوئی حق نہیں ہے۔ ہمیں یہ پھر ہمارا تعارف یہ نہیں ہے جو قرآن سکھا رہا ہے کہ آپ کو قبو میں ہم نے تعارف کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو یہ بڑی کوئی بددیانت جو ہے وہ سدزوئی تو ہو سکتا ہے، سدزوئی چونکہ سارے کوئی وہ تو نہیں ہے، اس کو قبیلے سے تو نہیں نکال سکتے، لیکن کوئی بددیانت جو ہے وہ جرگے میں نہیں ہو سکتا۔ بددیانتوں کا جرگہ ہو سکتا ہے، بددیانت لوگوں کا جرگہ ہو سکتا ہے، چوروں کا جرگہ ہو سکتا ہے، ڈکیتوں کا جرگہ ہو سکتا ہے، لیکن کوئی چور، کوئی ڈکیت، کوئی بددیانت، کوئی خائن جو ہے وہ جرگے میں نہیں ہو سکتا۔ یہ ایک بنیادی چیز ہے۔ یہاں سارے ریفائن لوگ آئیں گے، ہم نے تو ان چوروں اور چکوں کے ہاتھوں جتنے لوگ لٹے ہوئے ہیں ان کی دادرسی کرنی ہے۔ تو اگر ہمارا نمائندہ ہے جو وہ خود لوگوں کو لوٹنا شروع کر دے اور بالکل اعلان سیدھی بددیانتی شروع کر دے، تو یہ تو ہم تسلیم نہیں کر سکتے، اس لیے ان کو ہٹا دیا گیا، اور وہ تعصب پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے۔ تو آئندہ بھی کوئی کرے گا، میرے سمیت کوئی آدمی کرے گا، تو پھر ہم رکاب نہیں رہیں گے، پھر ہم ایک کشتی کے سوار نہیں رہیں گے۔ سدزوئی بھی رہ سکتے ہیں، اللہ نے پیدا کیا ہے، اس کو تو ہم چیلنج نہیں کر سکتے، لیکن کم از کم جرگہ کے اندر نہیں رکھتے ہیں جب تک کہ میرے پاس یہ اختیار موجود ہے۔ تو اس کو کوئی ذاتی انا کا مسئلہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ میں نہیں بتانا چاہتا تھا سوشل میڈیا میں، لیکن یہ ضروری ہو گیا چونکہ میں نے دیکھا کہ ان کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ ہمارے قبیلائی اتحاد کے مغائر جا رہی ہیں، اس لیے مرکزی کابینہ کے جو مشر ہیں، جو ذمہ داران ہیں، ان کے نوٹس میں لانے کے بعد پھر ہم نے ان کو ریموو کیا۔ تو میں دوستوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ کے ذمے اگر کوئی کام لگتا ہے تو اس کو پوری یا تو آپ کیجئے کہ مت کیجئے، یا کیجئے پوری امانتداری اور دیانتداری کے ساتھ، اور حقدار کے پاس اس کا حق پہنچنا چاہیے۔ یہی ہمارا رائے امتیاز ہے اور یہی ہم نے کرنا، اور اسی لیے اسی کی دستار ہم نے اپنے سر پہ سجائی ہوئی ہے، وما علینا الا البلاغ۔